नाज़रीन, वो कौन से 3 अरब शहजादे होंगे जो खाना काबा के दफन शुदा खजाने निकालेंगे और इन शहजादों पर किस शक्ल में अजाब आएगा? दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में क़यामत और क़यामत के नज़दीक वक्त के बारे में बहुत सारी पेशनगोइयाँ मौजूद हैं। हाल ही में मुताले के दौरान एक ऐसी पेशनगोई सामने आई है जिसने दिलो दिमाग को मजबूर कर दिया है कि आखिर अरब के अंदर से ही एक फितना कैसे उठ सकता है जो खुद खाना काबा के ऊपर हमला आवर हो जाएगा। और अलबत्ता ये हकीकत है, और जिस हदीस के बारे में हम बात कर रहे हैं, इस हदीस को पढ़कर अंदाज़ा होता है कि आखिरी वक्त में हम मुसलमानों का ईमान किस कदर कमज़ोर हो जाएगा और ख़ास तौर पर अरब के इलाके और वहाँ के रहने वाले बाशिंदे किस तरह से एक भयानक आजमाइश की लपेट में ले लिए जाएंगे, जो न सिर्फ इनके ईमान के लिए तबाहकुन होगा बल्कि इनके जानो माल के लिए भी नहायत तबाहकुन साबित होगा। नाज़रीन, वो कौन सा अरब शहजादा होगा जो काबतुल्लाह पर हमला करने की कोशिश करेगा और तब इमाम महदी अलैहिस्सलाम किस तरह से उसे रोकेंगे? वो कौन सा लश्कर होगा जो इमाम महदी को सज़ा देने के लिए रवाना किया जाएगा, लेकिन ज़मीन फट जाएगी और वो लश्कर ज़मीन में धंसा दिया जाएगा? और वो कौन सा लश्कर होगा जो इमाम महदी अलैहिस्सलाम की मदद के लिए रवाना होगा, लेकिन इस लश्कर में कमज़ोर ईमान वाले भी मौजूद होंगे जो किसी भी वक्त खतरा बन सकते होंगे? और दोस्तों, सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि क़यामत नहीं आएगी यहाँ तक कि अरब में मुख्तलिफ खलीफों के 3 बेटे यानी 3 खिलाफतों के 3 शहजादे काबतुल्लाह के नीचे दफन खजाने की मलकियत के बारे में झगड़ा न करें और इनके दरमियान एक खून रेज जंग न छिड़ जाए। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताते चलें कि खाना काबा शुरू से ही इस तरह से नहीं था जिस तरह से हम उसे आज देख रहे हैं। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा हज़रत अम्मा हाजरा अलैहिस्सलामुल्लाह अलैह ने मक्का शहर के आसपास रहना शुरू किया तो उस वक्त बनु जरम नाम का एक कबीला वहां पर अम्मा हाजरा की इजाज़त से आबाद हुआ, क्योंकि उसके पास ही जमजम का कुआं भी मौजूद था। दिन गुजरते चले गए, यहाँ तक कि एक दिन वो आया जब कुरैश, जो बनी इस्माइल की औलाद से थे, कई सदियों बाद मक्का शहर से बनु जरम को मार भगाया। बनु जरम शिकस्त खाकर भागने से पहले अपना तमाम तर खजाना, जिसमें काबतुल्लाह का खजाना भी मौजूद था, वो जमजम कुएं के पास और खाना काबा के दरमियान में किसी खुफिया मुकाम पर इस तरह दफन कर गए कि इसका सुराग ना लगाया जा सके। उनका ख्याल था कि वक्त गुजरने के साथ साथ मक्का पर दोबारा हमारा कब्जा हो जाएगा और जब हम यहाँ दोबारा आएंगे तो इस खजाने को निकाल लेंगे, लेकिन ऐसा ना हो सका और मक्का मुस्तकिल तौर पर कुरैश के कब्जे में चला गया। काबतुल्लाह का ये खजाना, जिसमें काबतुल्लाह के लिए वक्फ किए गए मुख्तलिफ अदवार में सोने, चांदी और दीगर चीजों के बड़े बड़े हिस्से शामिल थे, इस खजाने की मालियत अच्छी खासी है और चूंकि इसको लोगों ने अपनी मर्जी से काबतुल्लाह के नाम वक्फ कर दिया था, तो इस खजाने को किसी भी तरह से इस्तेमाल में नहीं लाया जा सकता और ना ही इसे कोई हाथ लगा सकता है। खुद काबतुल्लाह के अंदर फर्श में भी दफन है, लेकिन इन्हें भी छुआ नहीं जा सकता। और ये भी याद रखें कि इस खजाने में सोने और सोने से बने हुए मुख्तलिफ हथियार होंगे, ज़रूफ की अच्छी खासी मिकदार होगी और इसके साथ साथ दीगर मुख्तलिफ हथियार भी शामिल हैं जो चांदी और सोने की मिलावट से बनाए गए, जबकि कुछ हथियार लोहे से बनाए गए। इस तरह से ये खजाना अपने आप में कदीम होने के लिहाज से भी बेहद कीमती है और अपनी कीमती धातों के लिहाज से भी अच्छा खासा बेश कीमत है। इस वक्त आलम अरब की जो सूरत हाल है वो किसी भी अक्लमंद इंसान की नज़रों से छुपी नहीं हुई। एक तरफ तो जजीरा नुमा अरब में बेहयाई फैल और बेशरम किस्म की रवायात को फ़रोग दिया जा रहा है और दूसरी जानिब अरब के इस इलाके में कायम मुख्तलिफ हुकूमतें तेजी से ख़त्म होते हुए दुनिया में अपने असर रसूख और अपने शहजादों की फजूल खर्चियों से कम पड़ते खजानों की वजह से शदीद परेशान हैं। वसाइल की कमी हमेशा दुनिया के हर खित्ते में जंग का बाइस बनती है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में वाज़ेह इशारा मौजूद है कि आलिम अरब की मुस्लिम हुकूमतें
بجائے اس کے کہ وہ وسائل کا انتظام کسی جائز اور حلال طریقے سے کریں، وہ کعبۃ اللہ کے خزانے پر نظر رکھ لیں گے اور یوں خانہ کعبہ کا تقدس پامال کرنے کی کوشش کریں گے۔ عرب کی مختلف خلافتوں کے یہ 3 شہزادے کون ہوں گے، اس کے بارے میں زیادہ قیاس آرائیاں تو نہیں کی جا سکتی، البتہ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ اس وقت حرمین شریفین کس حکومت کے قبضے میں ہے۔ یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ یہ سعودی حکومت ہے جو آل سعود کے خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ مکہ کی شریف فیملی جو برسر اقتدار تھی، اسے اقتدار سے ہٹا کر حکومت سنبھالنے والا یہ خاندان چاہے جیسی بھی تاریخ رکھتا ہو، لیکن اب تک اس خاندان نے کعبۃ اللہ اور مسجد نبوی کی حفاظت میں کسی بھی قسم کی کوتاہی نہیں برتی۔ البتہ گزشتہ چند برسوں سے اسلام کے لیے کی گئی تمام خدمات یہ خاندان اپنے ہاتھوں سے ہی ڈبو چکا ہے۔ پچھلے چند سال سے سعودی عرب میں حکومت کرنے والے پرنس محمد بن سلمان سعودی تاریخ کے سب سے زیادہ لبرل اور آزاد خیال مسلمان حکمران ہیں، جو اپنی پالیسیز اور حرکتوں کی وجہ سے پوری دنیا میں متنازع ہو چکے ہیں۔ یہ سعودی شہزادہ مال و دولت کے لحاظ سے بھی سعودی خاندان میں سب سے زیادہ امیر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سعودی عرب کو ایک مالدار حکومت بنانے کے لیے بھی پرعزم ہے۔ اپنے اس مفاد کے حصول کے لیے اس شہزادے نے فلسطینی مسلمانوں کے خون سے بھی غداری کی ہے اور عالمی طاقتوں کو ان کا خون سستے داموں بیچ کر اپنے مفادات حاصل کیے۔ اگرچہ یہ بات وثوق سے نہیں کی جا سکتی، لیکن اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پرنس محمد بن سلمان شاید وہ شہزادے ہو سکتے ہیں جو کعبۃ اللہ کا دفن شدہ خزانہ نکالنے کی کوشش کرے اور جو اس چکر میں خانہ کعبہ کے تقدس پر حرف آ جائے۔ دیگر 2 شہزادے کون ہوں گے، اس کے بارے میں کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، لیکن پھر بھی اگر دیکھا جائے تو پرنس محمد بن سلمان اپنے بیٹوں کو جلد از جلد آگے لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان عالی شان کے مطابق جب ایسا ہوگا تو مکہ اور مدینہ میں خوف اور انتشار پھیل جائے گا۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل سے ایک آدمی جس کا نام محمد ہوگا، وہ مدینہ میں موجود ہوگا اور اس انتشار کے باعث مدینہ سے نکل کر مکہ آ جائے گا، اور حدیث میں اس بات کا اشارہ کیا گیا ہے کہ یہ شخص جو بعد میں مہدی کے نام سے مشہور ہوگا، یہ کوئی بہت زیادہ پارسا اور متقی شخص نہیں ہوگا اور نہ ہی مسلمانوں کی امامت سنبھالنے کا جذبہ رکھتا ہوگا۔ اس کی چند خصوصیات کی وجہ سے مکہ میں موجود چند علماء کرام جنہیں اللہ نے اپنے علم میں سے علم دیا ہوگا، وہ اسے پہچان لیں گے اور زبردستی مقام ابراہیم اور رکن یمانی کے درمیان اس امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ اگلے روز امام مہدی کی بڑھتی ہوئی مقبولیت سے خائف ہو کر عرب کے مسلمان اور شام سے آنے والے ایک لشکر میں اتحاد ہو جائے گا، اور شام سے آنے والا وہ لشکر بڑی تیزی سے مکہ کی جانب بڑھے گا تاکہ امام مہدی اور ان کے ساتھیوں کی سرکوبی کی جا سکے، مگر یہ لشکر صحرا کے خوفناک طوفان میں پھنسا کر زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ مکمل طور پر یہ حالات کس طرح سے وقوع پذیر ہوں گے، اس کا اندازہ تو ظاہر ہے آنے والے وقت میں ہی ہوگا، البتہ ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے کیونکہ اس وقت عرب مسلمانوں کی ایمانی حالت اس نتیجے پر پہنچ چکی ہے کہ واقعی مال و دولت کے لیے یہ لوگ خانہ کعبہ کی حرمت کا پاس بھی نہیں رکھیں گے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔